अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान उस्मान अमान। हबीब साहब प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद। नाज़रीन, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशा खाना केस में इमरान खान के नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल कर दिया और उन्हें पीर को मुतल्लिका अदालत में पेश होने का हुक्म दे दिया। इससे पहले तोशा खाना केस में ही खान साहब ने आज डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट में पेश होना था। जज जफर इकबाल ने चेयरमैन पीटीआई के वकील से यह सवाल किया कि इमरान खान आज भी पेश नहीं हो रहे क्या, जिस पर बताया गया कि उनकी सीनियर लीगल टीम 10 बजे आएगी। समाअत में 3 बार वक्फा भी आया। इसके बावजूद चेयरमैन तहरीक इंसाफ अदालत के रूबरू पेश नहीं हुए। दौरान समाअत इमरान खान के वकील ने सिक्योरिटी रिपोर्ट अदालत में पेश की। दूसरी तरफ पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल असद उमर ने इस खदशे का इजहार किया है कि अदालतों में पेशी के दौरान इमरान खान पर हमला हो सकता है। अब भी इमरान खान साहब के पास मुसद्दिका इत्तलात आ रही हैं कि उनकी जान को खतरा है, और इनमें से कुछ इत्तलात के मुताबिक ये खतरा जो है वो खुसूसी तौर पर अदालतों में जिस वक्त वो जाएंगे और वहां पर जो उनके लिए सिक्योरिटी का मसला पैदा होगा उसको इस्तेमाल करते हुए खुदा न खास्ता ये हमला किया जा सकता है। खान साहब से जुड़ी एक अहम खबर यह भी है कि इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान को पार्टी चेयरमैनशिप से हटाने की दरख्वास्त खारिज कर दी। दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन ने तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में इमरान खान और फवाद चौधरी के काबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। सवाल यह है कि रिलीफ और तकलीफ की यह सूरत हाल इमरान खान की सियासत को किस तरह से मुतासर कर रही है। तहरीक इंसाफ अचानक क्यों मुफाहमत की बात करने लगी है। पंजाब के वजीर आला के लिए तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार कौन होगा। बिहाड़ी में जरदारी साहब ने भी डेरे डाल रखे हैं, इसकी वजह क्या है, किस नए मिशन पर हैं, क्या जनूबी पंजाब नया महाज बनने जा रहा है, और अगर खान साहब गिरफ्तार होते हैं तो पार्टी की बागडोर कौन संभालेगा। इसके साथ साथ हम ये भी जानेंगे कि जेल में शाह महमूद कुरैशी साहब के साथ कैसा बर्ताव किया गया, इसी पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं वाइस चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शाह महमूद कुरैशी साहब, उनसे हम बात करेंगे। कुरैशी साहब से भी हम बात करेंगे। हबीब साहब, अभी हम देख रहे थे मरियम नवाज साहिबा गुफ्तगू कर रही थी शेखुपुरा में तंजीमी कन्वेंशन से, और वो ये कह रही थी कि नवाज शरीफ साहब ने चोरी नहीं की लेकिन फिर भी उन्होंने पूरे खानदान की तलाशी दी, अब खान साहब भी तलाशी दें। देखिए, ये कोई इंसाफ का तकाजा इस तरह तो पूरा नहीं होता। ये दरअसल एक पॉलिटिकल जस्टिस आप इसे कह सकती हैं कम से कम, कि अगर किसी तरीके से एक शख्स फंसा है तो दूसरा भी फंसाया जाए, तो शायद इस तरह पॉलिटिकली तो आप एक पॉलिटिकल आर्गूमेंट तो ये हो सकता है, लेकिन ये लीगल आर्गूमेंट बहरहाल नहीं हो सकता। तो पीएमएलएन दरअसल एक पॉलिटिकल आर्गूमेंट को लीगल आर्गूमेंट में बदलने की कोशिश कर रही है। उसका जो सियासी बयानिया है उसको कानून की रोशनी में वो चाह रही है कि इसको कानूनी दलील की सूरत में इस्तेमाल किया जाए, और इस्तेमाल भी इमरान खान साहब के खिलाफ किया जाए। तो बहरहाल ये एक्सेप्टेबल चीज़ तो नहीं है, लेकिन बहरहाल पॉलिटिकल कंजम्पशन के लिए, अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी की कंजम्पशन के लिए इस तरह की बातें हमेशा की जाती हैं। इस तरह से अदलिया पर दबाव डालने की भी कोशिश की जा रही है। देखिए, अदलिया पर दबाव डालने की कोशिश नहीं की जा रही, बल्कि अदलिया पर दबाव एक हिकमत अमली के तहत डाला जा रहा है। अच्छा, आप देख लीजिए कि सरगोदा में होने वाले एक जलसे में बाकायदा तौर पर जब आप जजेस की तस्वीर चला रही हों और उसके बाद मुतय्यन इल्जामात लगा रही हों, तो फिर आप ये नहीं कह सकते कि दबाव डालने की कोशिश हो रही है, बल्कि दबाव डाला जा रहा है। लेकिन हमारी अदलिया जो है वो बहरहाल हम ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम, हमारे जो बेशतर दस्तूरी इदारे हैं वो पूरी तरह ग्रो नहीं कर सके, और उसमें अदलिया भी ज़ाहिर शामिल है। बहुत सारी दस्तूरी रवायात हैं अभी जो बननी है, कुछ बन चुकी हैं, लेकिन वो भी उस तरह मुकद्दस नहीं हो पाई जिस तरह दुनिया के दूसरे दस्तूरी मुल्कों में होती हैं। लेकिन एट द सेम टाइम अगर किसी इदारे ने बहुत तेज़ी से ग्रो किया है कॉन्स्टिट्यूशनल एनवायरनमेंट में, तो वो हमारी अदलिया ने किया है। तो इस बारे में तो कोई शक नहीं। तो अदलिया को बखूबी ये अंदाज़ा है कि जो पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं, जो सियासी जमातें होती हैं, उनके अपने अपने मफादात बाज़-औक़ात उन्हें मजबूर करते हैं कि वो इदारों को इंस्टिगेट करें, वो उन्हें अंगेख्त करें ये कोई ऐसा काम करने पे जो किसी सियासी जमात को फ़ायदा नुकसान दे सके। मिसाल के तौर पे अब पॉलिटिकल पार्टीज, जो बिलखुसूस हमारी जो पीएमएलएन है और मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा, वो इस बात की पूरी कोशिश कर रही हैं कि उनको तौहीन अदालत के केस में बुलाया जाए। अब तौहीन अदालत के केस दायर हुई थी लेकिन वापस तौहीन अदालत के केस में बुलाए जाने का मतलब क्या है? बुलाए जाने का मतलब यह है कि इन्हें इनको सजा दी जाए, इन्हें मखसूस मुद्दत के लिए ना अहल करार दिया जाए, समथिंग लाइक दैट। अच्छा, अब उससे 2 फायदे पीएमएलएन को मतलूब है।
اگر تو یہ ہو، اگر محترمہ کو بلایا جائے اور انہیں سزا دی جائے تو اس بیانیے میں جان پڑ جائے گی جو یہ عدالت کے خلاف بنایا گیا ہے. اور اگر عدالت اس سے اس کا نوٹس ہی نہیں لیتی، اور میرا خیال ہے کہ یہ اس طرح کی باتیں کہ ان کا نوٹس نہیں لینا چاہیے، تو اگر نوٹس ہی نہیں لیتی تو ایک آپ ظاہر ہے پولیٹیکل کنزمپشن کے لیے تو پھر آپ شور شرابہ تو مچاتے رہیں گے. تو بیسیکلی ڈیمیج کنٹرول موڈ میں ہے پی ایم ایل این. اور اس وقت بھی اگر آپ دیکھیں تو محترمہ مریم نواز صاحبہ کی جو تقریر ہے وہ اپنی موجودہ حکومت کے بارے میں نہیں ہے، موجودہ حکومت کے ان حالات کے بارے میں نہیں ہے جن میں مہنگائی کے بارے میں کوئی ذکر نہیں وہ کرتی، مہنگائی کا ذکر نہیں کر رہی، وہ ایک مخصوص واقعے کا ذکر کر رہی ہیں جو 2017 میں پیش آیا. اب 2017 میں پیش آنے والا واقعہ کیا 2022 میں ریلیونٹ ہے؟ 2023 ہے بلکہ اب 2023 میں ریلیونٹ ہے. تو یہ معاملہ مجھے لگتا ہے کہ شاید نیا ووٹر اس 5 سال میں پلوں کے نیچے سے بہت سا پانی گزر چکا ہے، تو اس لیے مجھے نہیں لگتا کہ شاید یہ بہت زیادہ اپیلنگ ہے. لیکن بہرحال ایک پولیٹیکل پارٹی ہے، وہ بار بار ہاپ آن کرتی ہے، جب وہ کوئی بات طے کر لیتی ہے تو اس کو بار بار اپنے ووٹر کو باور کرانے کی کوشش کرتی ہے. اس وقت ہم جو موجودہ تقاریر ہیں ان کا بھی اسی طرح خان صاحب پر مزید مقدمات بھی درج ہو رہے ہیں. خان صاحب پر آج توہین الیکشن کمیشن کے سلسلے میں بھی آج ایک نیا مقدمہ ہو گیا. آج بھی ہم نے دیکھا خان صاحب عدالت کے سامنے پیش نہیں ہوئے، اور بار بار جو سیاسی مخالفین ہیں اس چیز کو بنیاد بنا رہے ہیں کہ خان صاحب عدالتوں سے راہ فرار اختیار کر رہے ہیں، جبکہ اسد عمر صاحب کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کو مصدقہ اطلاعات مل رہی ہیں کہ ان کی جان کو خطرہ ہے. واقعی خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے یا خان صاحب عدالتوں کے سامنے جانا نہیں چاہتے؟ دیکھیے عظمیٰ، 2007 میں نا، جب 2006 سے آنورڈ 2006 میں محترمہ بے نظیر بھٹو بار بار یہ کہا کرتی تھیں کہ ان کی جان کو خطرہ ہے. پھر رون سسکن نے اپنی کتاب جو لکھی ویز آف دا ورلڈ میں، اس میں بھی انہوں نے بڑی ہی مطلب یہ پوری ڈیٹیل سے یہ بات بتائی ہے کہ کس طرح محترمہ جب وہ برطانیہ میں تھی اور پھر امریکہ انہوں نے رابطہ کرنے کی کوشش کی اور کس طرح وہ اپنی سیکیورٹی کے بارے میں فکر مند تھی. اچھا، وہ ساری باتیں اس وقت ایسا لگتا تھا کہ جو پیپلز پارٹی کے ناقدین تھے کہ شاید محترمہ بے نظیر بھٹو ایک سیاسی کشش حاصل کرنے کے لیے وہ یہ کام کر رہی ہیں، اور وہ دراصل ساری کی ساری ذمہ داری ڈالتی تھی جنرل پرویز مشرف پہ اور ان کے ساتھ کچھ لوگوں پہ. اب اس وقت ان کی جو گفتگو تھی اس میں جب وزن نظر نہیں آتا تھا، وزن ان کے ناقدین کو نظر نہیں آتا تھا. اور آنیسٹلی آپ مجھے یہ اعتراف کوئی باک نہیں ہے کہ میں بھی ان لوگوں میں تھا جو سمجھتے تھے کہ شاید یہ ایک گرینڈ پولیٹیکل بیانیہ ہے، گرینڈ پولیٹیکل نیریٹو ہے جس کا یہ حصہ ہے. لیکن جب وہ آئیں پھر کارساز ہوا اور پھر الٹیمیٹلی ان کی شہادت ہو گئی. تو اس تجربے کے بعد جس شخص نے، جن لوگوں نے یہ تجربہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رکھا ہے، وہ عمران خان کی بات کو بے وزن نہیں جانے. حبیب صاحب، قطع کلامی کی معذرت، شاہ محمود قریشی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، وائس چیئرمین پاکستان تحریک انصاف. قریشی صاحب، سیاسی مخالفین بار بار اس چیز کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں کہ خان صاحب عدالتوں سے بھاگ رہے ہیں. کیا وجہ ہے کہ خان صاحب عدالتوں کے سامنے پیش نہیں ہونا چاہتے؟ بالکل درست نہیں ہے، کسی عدالت سے نہیں بھاگے، ہر عدالت پہ پیش ہوئے ہیں اور انشاءاللہ پیش ہوں گے. لیکن ہم نے ایک چیز ہائی لائٹ کی ہے اور وہ ہے سیکیورٹی کنسرن. وہ سیکیورٹی کنسرن محترمہ جینوئن ہے، یہ کہانی نہیں ہے، یہ مفروضہ نہیں ہے. وزیرآباد کے واقعے کے بعد آپ اس کو کوئی مفروضہ تصور نہیں کر سکتے. یہ حقیقت ہے اور اس حقیقت کو سنجیدگی سے لینا چاہیے. اسی کو بنیاد بناتے ہوئے میں نے بحیثیت وائس چیئرمین کے اور اسد عمر صاحب نے بحیثیت سیکرٹری جنرل کے، ہم نے چیف جسٹس پاکستان کی خدمت پہ ایک خط ارسال کیا ہے جس میں ہم نے ان سے گزارش کی ہے کہ ہماری یہ سیکیورٹی کنسرنز ہیں. ہم نے ان کی خدمت میں تاریخی حوالے پیش کیے ہیں، جناب لیاقت علی خان صاحب کا، محترمہ بے نظیر بھٹو کا، مرتضیٰ بھٹو کا. یہ ہمارے سامنے کے واقعات ہیں جو ہوئے ہیں اور یہ ہو سکتا ہے ہماری کنسرنز ہیں. 2007 میں ایک جملہ
जी जी मैं अर्ज करूं, एक अब टेक्नोलॉजी अवेलेबल है और अब कोर्ट्स ने उसकी इजाजत दे दी है। हम कह रहे हैं आप उस टेक्नोलॉजी का सहारा लेते हुए जो बयान है, जो करना चाहते हैं, एक तो केसेस को यकजा कर दें ताकि इधर से उधर ना जाना पड़े, और दूसरा आप टेक्नोलॉजी के जरिए बयान रिकॉर्ड करा ले, पेशी करवा ले। अच्छा साहब, 2007 में 6 और 7 में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो भी इसी तरह की बात किया करती थी और उनके नाक़दीन ज़ाहिर है उनकी बात को अहमियत नहीं दिया करते थे। आपको लगता है ये वही मुमासलत है, क्योंकि उस वक्त आपका भी एक ताल्लुक़ था इस सारे सिनेरियो में, तो आपको लगता है ये वही सिनेरियो डेवलप हो रहा है, यानी उसी तरह का मुमासलत नज़र आती है आपको हालात में? देखिए, आप रूल आउट नहीं कर सकते। अंग्रेजी में एक कहावत है, वंस बिटन ट्वाइस शाय। मुझे जो कारसाज का वाकया है मुझे अजबर याद है। मैं ट्रक में मौजूद था, मैंने लोगों को शहीद होते, मैंने लोगों के चीथड़े उड़ते देखे हैं अपनी आंखों से, और मेरे अपने कपड़े जो है वो इंसानी खून से लथपथ हो गए थे, और जिस्म के टुकड़े जो हैं वो मेरी कमीज़ पे चिपके हुए थे लोगों के। तो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, ये हकीकत देखिए, मेरा अपना बेटा उसमें ज़ख्मी हुआ था, लहूलुहान हुआ था उस वाक़े में। तो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, ये कोई मफरूज़ा नहीं है, ये हकीकत है जिसमें से हम खुद गुज़रे हैं, और हमें इसको इग्नोर नहीं करना चाहिए, लाइटली नहीं लेना चाहिए। अच्छा, कोई ख़ास सिक्योरिटी डिटेल्स का आप यानी इम्कान हो सकता है कि अगर हुकूमत आपको फ़राहम कर दे, या आप समझते हैं कि सिर्फ एक ही रास्ता है कि हमें यानी इमरान खान साहब को डिस्टेंटली टेक्नोलॉजी के ज़रिए लिया जाए, अदालत की कार्रवाई में शामिल कर लिया जाए? हमारी तो ख्वाहिश ये होगी कि एक्सपोजर जो है उनका, उसको मिनिमाइज़ किया जाए। देखिए, अदालतों में आप जानते हैं, इस्लामाबाद की अदालत में F8 की कचहरी में कुछ वाक़यात ऐसे हुए हैं जो कंसर्निंग हैं, आपके सामने है ना। ये भी कोई मतलब है, कोई कहानी नहीं आपके सामने पेश की जा रही, आप खुद मीडिया इस बात की गवाह है। तो और वाक़यात फिर जो है हो रहे हैं, और आपने देखा कल एक वाक़या हुआ, बुलाल में हुआ, सिब्बी से जो काफ़िला लौट रहा था, वो सिब्बी मेले की सिक्योरिटी के लिए जो जवान गए हुए थे, उनमें 9 शहादतें हुई हैं ना। तो ये हकीकत है। इन चीज़ों को सामने रखते हुए जब आपके पास एक माकूल रास्ता अवेलेबल है, वीडियो लिंक के ज़रिए आप अपने जो कानूनी तकाजे हैं वो पूरे कर सकते हैं, तो फिर क्या मुज़ाहिका है। जी अच्छा शाह साहब, आपने अब आगे इलेक्शन कैंपेन भी करनी है, ज़ाहिर है आप भी कर रहे हैं, सब लोग कर रहे हैं, इमरान खान साहब ने भी करनी है, तो फिर भी तो इमरान खान साहब को आना पड़ेगा ना मैदान में। और कल की रैली के हवाले से भी कहा जा रहा है कि खान साहब क़यादत करेंगे जो कल रैली निकाली जाएगी। जी देखिए, बिल्कुल सही कह रही हैं, कल क़यादत है, कल क़यादत करेंगे, कल रैली है, ज़बान पाक से दाता दरबार तक है। देखिए, अब हम क्या कर रहे हैं, जानते हुए कि सिक्योरिटी कंसर्न है, हम उनको एक सिक्योर एनवायरनमेंट देने की कोशिश कर रहे हैं। वो जिस गाड़ी में होंगे वो बुलेट प्रूफ भी होगी, बॉम्ब प्रूफ भी होगी। हमने फैसला किया है कि वो बाहर नहीं निकलेंगे, कहते हैं ना, बाहर निकल के हाथ हिलाना, ये करना वो करना, उससे परहेज़ किया जाएगा। नॉर्मली वो खड़े हो जाते हैं, वो वेव करते हैं, लोगों से मिंगल करते हैं, वो नहीं किया जाएगा। जो जलसे हैं उसके लिए हम सिक्योरिटी के हमने नए पैरामीटर्स तय किए हैं कि जलसे को सिक्योर कैसे किया जाएगा। आपके इल्म में है, वो तो बुलेट प्रूफ शीशा लगाते ही नहीं थे, जब लगाया होता था उसके बाहर खड़े हो जाते थे। लेकिन अब जिस किस्म की जो अलर्ट है और जिस किस्म की इतलात हैं, उन्हें अपनी पसंद से हटकर उन्हें कुछ अपने पर ये ज़ब्त करना होगा और कुछ कवायद को फॉलो करना होगा। मुल्क को उनकी ज़रूरत है, पार्टी को उनकी ज़रूरत है, और उनके जो चाहने वाले हैं वो चाहेंगे वो सिक्योर हों। शाह साहब, एक वक्त था अब से कुछ अरसा पहले तक जब ज़िमनी इलेक्शन हो रहे थे, यानी जब आपकी हुकूमत गई थी और जून जुलाई में ज़िमनी इलेक्शन हुए थे और आप लोग जलसे कर रहे थे, उस वक्त गवर्नमेंट की तरफ से बार बार आपको कहा जाता था कि आप जलसे ना करें, आपको थ्रेट है, बार बार कोई ना कोई एक थ्रेट अलर्ट सामने आता था। क्या अब भी गवर्नमेंट ने
عمران خان صاحب کے بارے میں اس طرح کی کوئی اطلاع آپ تک پہنچائی ہے یا کوئی الرٹ جاری کیا ہے آپ کو؟ کاش انہیں عمران خان کی فکر ہوتی. اللہ نہ کرے، میں کسی پہ الزام تو نہیں لگانا چاہتا، ان کے بس میں ہو تو وزیر آباد میں کام تمام ہو جانا چاہیے تھا. تو میں اب گورنمنٹ کی بات کیا کروں؟ گورنمنٹ نے تو آپ دیکھیں جس قسم کی، جس طرح گورنمنٹ کو کنسرن ہوتی تو جس قسم کی سیکیورٹی ان کو دی گئی تھی ایک فارمر پرائم منسٹر کو، اس کو وڈرا کیا جاتا. وہاں بنی گالا میں جو سیکیورٹی تھی اس کو وڈرا کرتے، زمان پاک پہ جو سیکیورٹی تھی اس کو وڈرا کرتے. انفارچونیٹلی گورنمنٹ کہتی کچھ ہے، کرتی کچھ ہے. شاہ صاحب، جو سیکیورٹی رپورٹ آج عدالت کے سامنے پیش کی گئی، کیا اس میں ان تھریٹس کے حوالے سے کچھ بتایا گیا عدالت کو؟ کیونکہ ویسے فارملی تو حکومت کے ساتھ بھی آپ کو یہ تھریٹس شیئر کرنے چاہیے تاکہ سب کے علم میں ہو کہ خان صاحب کو کس قسم کے تھریٹس ہیں. کیا انٹیریئر منسٹری میں اور انٹیریئر منسٹر کو نہیں معلوم؟ وہ اتنے بے خبر ہیں. کیا ان کی ملک کے حالات پر ان کو رپورٹ نہیں ملتی؟ جو انٹرنل سیکیورٹی چیلنجز ہیں کیا وہ اس سے پوری طرح بے خبر ہیں؟ اور اگر نہیں ہیں تو انہیں ہماری کنسرنز کو سیریسلی لینا چاہیے. ٹھیک. اچھا شاہ صاحب، آپ جیل میں بھی گئے، آپ کے ساتھ تو مطلب آپ جتنی بھی آپ کی لیڈرشپ تھی اس کے ساتھ تو کافی امتیازی سلوک کیا گیا کہ آپ کو لاہور سے نکال کے دور دراز جگہوں پہ رکھا گیا. جیل میں ایک بات کہی جاتی ہے کہ کچھ لوگوں نے رابطے کرنے کی کوشش کی، کچھ قوتوں نے. ایسا کوئی واقعہ آپ کے ساتھ پیش آیا؟ ہرگز نہیں، کسی نے مجھ سے رابطہ نہیں کیا. میں تو سولٹری کنفائنمنٹ میں تھا، قید تنہائی میں تھا، سارا دن سیلنگ دیکھتا تھا، دیواریں دیکھتا تھا. ٹھیک ہے، نہ کوئی ملتا تھا، نہ کسی کو دیکھ سکتا تھا، نہ کوئی مجھے دیکھ سکتا تھا. میں نے ان کو پوچھا، میں نے کہا بھئی جمعے کا دن تھا، میں نے کہا یار جمعے کی نماز بالکل میری جو چکی ہے سیل تھا اس کے بالکل ساتھ تھی مسجد. میں نے کہا جمعے کی اجازت دے دیجیے. انہوں نے کہا نہیں آپ کو اجازت نہیں ہے، ہم آپ کو جا نماز دے دیتے ہیں، آپ یہیں ظہر کی نماز پڑھ لیں، جمعہ آپ نہیں پڑھ سکتے. میں نے کہا کہ یہاں بچے ہیں، ایک جوینائل بیرک ہے، تو میں فارغ بیٹھا ہوں، سارا دن وقت نہیں گزرتا، تو چلے میں الف بے یا اے بی سی پڑھا دوں گا بچوں کو، یا تھوڑا بہت کوئی قاعدہ وائدہ پڑھا دوں گا، میرا وقت گزر جائے گا. انہوں نے کہا نہیں یہ آپ نہیں کر سکتے. سو گزارش یہ ہے، جن پر کھانے کے لیے دوستوں نے کھانا بھیجا نہیں دیا گیا، کپڑے بھیجے نہیں پاس آن کیے گئے، 2 دن تو دوائی بھی نہیں دی گئی. تو میں عرض کر رہا ہوں رابطہ کس نے کرنا تھا؟ اچھا، کیونکہ ایسے موقع پہ کوئی وہی رابطہ کر سکتا ہے نا جس کو اس کنٹرولڈ انوائرمنٹ پہ کچھ قابو ہوتا ہے. اچھا شاہ صاحب، یہ آپ کی بیٹی صاحبزادی اور صاحبزادے بھی تو گئے تھے آپ سے ملنے کے لیے، کیا انہیں بھی نہیں ملنے دیا گیا؟ جی ہوا یہ تھا کہ ہم نے رجوع کیا، عدالت سے رجوع کیا، اور ہم نے پھر چیف سیکرٹری سے رجوع کیا. انہوں نے انکار کیا. پھر انہوں نے کہا کہ آپ ایڈیشنل چیف سیکرٹری ہوم کے پاس جائیں. ہم نے ان سے گزارش کی، انہوں نے کہا یہ اختیار ڈپٹی کمشنر لاہور کا ہے. پھر ان سے رجوع کیا گیا، ان کو بتایا گیا کہ یہ پرزن رولز ہیں، اس کے تحت یہ اجازت ملتی ہے، ہم کوئی انہونی چیز نہیں مانگ رہے. فیملی کا نام دیا، انہوں نے کہا ٹھیک ہے. وقت آیا ہوا میری فیملی کے، انہوں نے کہا کہ کوئی نہیں سوائے آپ کے بیٹے کے. میری بیٹی بھی ساتھ، ان کا نام دیا ہوا تھا. وہ وہاں اٹک پہنچی. جب پہنچی تو وہ بھی ملنا چاہ رہی تھی. تو میں نے کہا وہ آ گئی ہیں، بچیوں کے دل چھوٹے ہوتے ہیں، ملنے دیجئے. انہوں نے کہا نہیں یہ نہیں مل سکتی. تو میں نے اصرار نہیں کیا، میں نے کہا میں جیل میں ہوں، قیدی ہوں، میں کیا ان سے جھگڑا کر سکتا ہوں. تو میں نے کہا چلیے ایسے کریں، نہ ملنے دیں. اگر وہ آ ہی گئی ہے، اتنا سفر کر کے آئی ہے، وہ کراچی سے لاہور آئی ہے، لاہور سے اٹک پہنچی ہے، تو آپ ایسے کریں جب میرا بیٹا ملاقات سے نکل رہا ہوگا کر کے، کھڑکی کے باہر کھڑا کر دیجئے گا، میں اس کو ہاتھ ہلا دوں گا، وہ میرا چہرہ دیکھ لے گی، اس کو اطمینان ہو جائے گا. اس کی اجازت بھی نہیں دی گئی. اچھا شاہ صاحب، اب پنجاب میں الیکشن کے حوالے سے اعلان ہو چکا اور اب الیکشن موڈ میں ہے. پاکستان تحریک انصاف تو پہلے سے الیکشن موڈ میں ہے. آپ پنجاب کا الیکشن لڑیں گے؟ دیکھیے یہ سب ڈپینڈ کرتا ہے چیئرمین پر. چیئرمین نے خود کہا ہے کہ وہ ایک ٹکٹ کا فیصلہ خود کریں گے.
वो सबसे सुन रहे हैं, सबकी राय ले रही हैं और चीज़ों को तोल रहे हैं और तोलने के बाद फैसला करेंगे, इसमें कोई शक नहीं। शाह साहब, आप क्या चाहते हैं, आपके क्या इरादे हैं, आपकी ख्वाहिश क्या है? क्या आप सूबाई इलेक्शन लड़ना चाहते हैं? देखिए, 2018 में उन्होंने मुझे सूबाई टिकट दिया था और मैंने सूबाई इलेक्शन लड़ा था। अब उसके बाद जो ज़िमनी आया, उन्होंने मेहरबानी फरमाते हुए दोबारा टिकट दी और मेरा बेटा इलेक्शन लड़ा और जीता। वहाँ से सिटिंग एमपीए उस हलके से था। वो जो 186 वोट पूरे हुए ना परवेज़ इलाही साहब को एतमाद का वोट हासिल करने के लिए, तो उसमें एक ज़ैन कुरैशी का वोट भी था। तो शाह साहब, अभी आपका या जो आपकी मेजर क़यादत है जो बिलखुसूस पंजाब से ताल्लुक़ रखती है, उसके बारे में फ़ैसला कहीं हुआ है कि चलिए ये चंद नाम हैं, ये लड़ेंगे इलेक्शन, या महज ये 4 नाम है लड़ेंगे? क्योंकि पिछली बार पंजाब में काफ़ी क़यादत का एक खला पैदा हो गया था, आप भी पंजाब असम्बली नहीं आए थे, जिसकी वजह से यहाँ पे सूरत हाल काफ़ी मखदूश हो गई थी। देखिए, इस पे चेयरमैन साहब का ख्याल है कि वो इस पर फैसला सोच विचार वो कर रहे हैं, फैसला करेंगे। वो नहीं चाहते कि सब उस पर कूद पड़े। जिनको वो समझते हैं कि इसमें सूबाई असम्बली में उतरना चाहिए, वो इशारा करेंगे और वो फिर उनको इजाज़त देंगे और टिकट देंगे लड़ने की। और जिनको वो समझते हैं कि सूबाई में नहीं उतरना चाहिए और कौमी असम्बली में जाना चाहिए, तो उनसे वो कहेंगे कि वो कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़े। ठीक। अच्छा, बार बार ये सवाल किया जाता है शाह साहब कि पार्टी क़यादत ने क्या परवेज़ इलाही साहब को दिल से कबूल कर लिया है? देखिए, परवेज़ इलाही साहब ने मुश्किल वक्त में पार्टी का साथ दिया, इस पे तो कोई शक नहीं। आपके इल्म में है कि परवेज़ इलाही साहब को उनकी अपनी फैमिली से, चौधरी शुजात साहब से और दीगर हजरात से भी तो रवाबित भी थे। एक घर है, दीवार भी नहीं है, आना जाना है, कुर्बतदारी है। जरदारी साहब के रवाबित भी थे और लोगों के भी होंगे। तो ये सब चीज़ें जानते हुए, देखते हुए जब उन्होंने फ़ैसला कर लिया हमारा साथ देने का, तो हमने उसकी कदर की, हमने भी उनके साथ निभाई है। देखिए, हमारे पास 176 वोट था, उनके पास सिर्फ 10 वोट थे। हमने 10 वोटों को सामने रखते हुए, उनकी शख्सियत को सामने रखते हुए, हमने 10 वोटों वाली शख्सियत को, जमात को पंजाब की वजारत आला दी। उससे पहले हमने उनके लिमिटेड वोट्स के बावजूद उनको पंजाब असम्बली का स्पीकर मुंतखब किया। तहरीक इंसाफ के वोटों से मुंतखब हुए वो स्पीकर, तहरीक इंसाफ के वोटों से वो मुंतखब हुए चीफ मिनिस्टर, और उन्होंने भी हमारा साथ दिया। तो इन सब चीज़ों को सामने रखते हुए चेयरमैन साहब ने एक पार्टी के मफाद पे सोचा और उन्होंने ऑफर किया कि हम अपनी पार्टी को जम करते हैं, यानी कि उन्होंने अपना तशख़्ख़ुस मिटाया और तहरीक इंसाफ में जम हो गए और बल्ले के पाबंद हो गए। तो जब वो बल्ले के पाबंद हो गए तो बल्ले के डिसिप्लिन के भी पाबंद हो गए। शाह साहब, ये बताइएगा, एक ज़रा सवाल मौजूदा सिचुएशन से थोड़ा सा हट के मैं आपसे करना चाहता हूँ समझने के लिए। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, ज़ाहिर है आप पेशरो थे उनके और वो आपके जानशीन हैं। खारजा पॉलिसी में आप उन्हें कैसे देख रहे हैं? जिस रफ्तार से वो दौरे कर रहे हैं, जिन ममालिक के वो दौरे कर रहे हैं, क्या आपके ख्याल में ये वाकई को प्रोडक्टिव दौरे हैं या महज एक इंट्रोडक्टरी दौरे हैं? शाह साहब, एक और सवाल भी ऐड कर लीजिएगा। जरदारी साहब जनूबी पंजाब में मौजूद हैं, पीपल्स पार्टी कुछ हासिल कर सकती है जनूबी पंजाब से? देखिए, बहस करूँ, पहली बात तो ये है कि बिलावल का सवाल, देखिए बिलावल जवान भी हैं और पढ़े लिखे भी हैं और एक ख़ानदान से, एक नामी गिरामी ख़ानदान से मंसूब हैं, एक सियासी बैकग्राउंड है। अनफॉर्चुनेटली बिलावल ने अपनी वजारत को सीरियसली नहीं लिया। आप दफ्तर खारजा में मालूमात हासिल करें, कितने दिन इन 10 महीनों में वो एक्चुअली अपने दफ्तर में गए हैं और बैठे हैं, कितनी फाइलों का उनने मुताला किया है। कुछ नहीं करते, न दफ्तर जाते हैं, न फाइल पढ़ते हैं, न टेलीग्राम्स देखते हैं। क्या कर रहे हैं? दौरे किस लिए कर रहे हैं? दौरों में से निकला क्या है? इन 10 महीने में एक अचीवमेंट बता दें जो उन्हें हासिल की हो।
दौरों में वो अपनी प्रोफाइल बना रहे हैं, वो अपना एक इमेज बनाने की कोशिश कर रहे हैं, अपना तारुफ करवाते फिर रहे हैं, कहते हैं ना अपना नो हाउ और इंट्रोडक्टरी दौरे हैं। पाकिस्तान को फायदा ज्यादा नहीं हुआ, उनकी जात को उजागर करने के लिए ये कलमदान उन्हें सौंपा गया। अब हिना रबानी खान साहिबा को मिनिस्टर ऑफ स्टेट बनाया। पहले तो ताज्जुब की बात यह है कि कभी मैंने नहीं देखा कि फॉरेन मिनिस्टर जो रहा हो शख्सियत वो मिनिस्टर ऑफ स्टेट बन जाए। मेरे तो हिना को ये नहीं करना चाहिए था मेरी राय में। उन्होंने कहा कि जी उस पर दबाव था, वो नहीं चाहती थी, उन्होंने आए बाएं शाएं की, लेकिन जरदारी साहब ने कहा नहीं, तुमने बिलावल को एजुकेट करना है, ट्रेन करना है। तो वो ट्रेन तो वो मिनिस्टर ऑफ स्टेट बने बगैर भी कर सकती थी ना। अब क्या हो, वो सारा जो काम है मेरी इत्तला के मुताबिक वो देखती हैं। अगर उन्होंने देखना है और उन्होंने ही इंटरेक्ट करना है और चीज़ों को समझना है, तो फिर बिलावल की ग्रूमिंग क्या हो रही है? ठीक है, और जरदारी साहब क्या कर रहे हैं? देखिए जरदारी साहब तो उसको एक कहते हैं ना उसका प्रोफाइल बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं ना। बहसीत एक बाप वो चाहेंगे कि मेरा बेटा जो है वो मुतारिफ हो, और वो दुनिया के जो नामी गरामी लोग हैं, ही रब्स शोल्डर्स विद देम, उनके साथ मिंगल करे, उसके साथ उसकी तस्वीरें छपे, इंटरेक्शन हो, मुख्तलिफ जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनमें जाके वो लेक्चर करें, गुफ्तगू करें। तो उस लिहाज से बहसीत वालिद तो उनकी सोच मुझे समझ आती है कि वो उनकी सोच क्या है, लेकिन बेटे में वो कैपेसिटी या वो संजीदगी मुझे, वो जिसे कहते हैं ना वो सीरियसनेस इन हिज डिपार्टमेंट मुझे नहीं दिखाई थी। अच्छा, आप देखिए ये जो इस जनूबी वक्त पाकिस्तान के बेपनाह चैलेंजेस हैं। जनूबी पंजाब में देखिए, जनूबी पंजाब में पीपल्स पार्टी कदरे इसकी एक से हुआ करती थी, मेरा जोर है थी, अब नहीं है। अब क्या है, कुछ शख्सियात हैं, वो शख्सियात उनका अपना एक वजन है, उनका अपना बैकग्राउंड है, वो जो पीपल्स पार्टी में है उसका और पीपल्स पार्टी का जहां मिलाप हो जाता है, और तो वो मतलब है कहीं मुकाबले की पोजीशन में हैं कुछ असलाबे, जनूबी पंजाब के कुछ असलाबे, लेकिन बिलअमूम जनूबी पंजाब में भी पीपल्स पार्टी अपनी पोजीशन खो चुकी है। पंजाब में बिलखसूस पीपल्स पार्टी को कोई मुस्तकबिल की संजीदा जमात नहीं ले रहा। लेकिन शाह साहब जितने इंतखाबात में एक सीट जीती है पीपल्स पार्टी ने, कौन सी? हाँ जीती है, हमारे वाली जीती है, मैं बिल्कुल मानता हूँ। उसकी बैकग्राउंड समझिए ना, वो कैसे जीती है। उसमें पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी ने आपस में मुका किया, ठीक कि और उन्होंने डोगर साहब को स्पेशल असिस्टेंट टू द प्राइम मिनिस्टर बनाया, उनको बेट दिया गया और उनकी सपोर्ट हासिल की। आप 18 का रिजल्ट ले लीजिए, 18 के रिजल्ट में वो ट्रायंगुलर फाइट थी, हम आसानी से जीत गए। अब वो सारा वोट क्लब कर दिया गया, प्लस हुकूमत भी थी, हम अपोजिशन में थे, तो वो जीते। और हम उस जीत को, अब हम उस हार को बड़े खुले दिल से तस्लीम करते हैं, हमें कोई घबराहट नहीं। इलेक्शन में नशेब फराज होते हैं। और फिर हमारा मेन कैंडिडेट न मैं था न मेरा बेटा था, मेरी बेटी ने मुकाबला किया। और मत भूलिए मेरी बेटी ने 2018 से ज्यादा वोट लिए। जब ये दोनों यकजा हो गए, इनका मिलाप हो गया, उससे भी उन्होंने 18 से जो मेरा बेटा वहां से जीता था, उन्होंने 5-7 हजार वोट उससे ज्यादा हासिल किया। न सिर्फ हमने अपने वोट को रिटेन किया बल्कि उसमें इजाफा किया, लेकिन हार गए। अच्छा शाह साहब, ये भी कहिएगा कि साकिब निसार साहब ये कह रहे हैं कि खान साहब को मुकम्मल तौर पर सादिक और अमीन करार नहीं दिया था, ये क्या मामला है? मुझे नहीं मालूम उन्होंने किस तनाजुर में ये बात की है, सवाल क्या था। और उन्होंने कहा कि सिर्फ स्पेसिफिक केस में उन्हें सादिक और अमीन कहा था, मुकम्मल तौर पर उन्हें सादिक और अमीन करार नहीं दिया था। देखिए जिस कॉन्टेक्स्ट पे बात हुई है, जब तक वो मेरे सामने ना हो तो मैं इस पे कमेंट करना मुनासिब नहीं समझता। शाह साहब ये भी बता दें किस पैराए में बात की गई है। शाह साहब ये भी बता दें, खान साहब मुफाहमत की बात अब क्यों कर रहे हैं इस स्टेज पर आकर? देखिए
کس پہ؟ دیکھیے خان صاحب مفاہمت کی بات اس لیے کر رہے ہیں کہ خان صاحب دیکھ رہے ہیں کہ ملک کا بیڑا غرق ہو گیا ہے. خان صاحب دیکھ رہے ہیں کہ معیشت دیوالیہ ہو چکی ہے. خان صاحب دیکھ رہے ہیں کہ لوگ مایوس ہو گئے ہیں. خان صاحب دیکھ رہے ہیں کہ 8 لاکھ کے قریب پڑھا لکھا جو سکلڈ پاکستانی ہے وہ ملک سے جا چکا ہے 10 مہینوں میں. وہ دیکھ رہے ہیں کہ جاب کریشن بند ہو چکی ہے. پچھلے 6 ماہ میں تقریباً 21 سے 22% لوگ بے روزگار ہوئے ہیں. جو روزگار جن کے پاس تھا, نیا روزگار کریٹ ہونا چھوڑیے, جو آلریڈی امپلائڈ تھے وہ ان امپلائے ہو گئے ہیں. وہ دیکھ رہے ہیں کہ اداروں میں ڈیلیور کرنے کی کیپیسٹی کمپرومائز کر گئی ہے. وہ دیکھ رہے ہیں ریمیٹنسز گر گئی ہیں. وہ دیکھ رہے ہیں کہ ایکسپورٹس گر گئی ہیں. وہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان ڈیفالٹ کے قریب ہے. وہ دیکھ رہے ہیں کہ افغانستان کی صورتحال میں ایک نئی پیچیدگیاں آ رہی ہیں. وہ دیکھ رہے ہیں کل آپ نے غالباً میں آپ سے گزارش کروں گا, آپ اس کلپ کو دیکھیے جو ہندوستان کے وزیر اعظم نے تقریر کی ہے, اور وہ مخاطب کس سے ہوئے ہیں؟ پاکستان کی عوام سے. بہت بہت غور کیجیے وہ کیا کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ شامل صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ناظرین ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ویلکم بیک ناظرین. 2 صوبوں میں الیکشن کے حوالے سے الیکشن کمیشن حکام آج پھر سر جوڑ کر بیٹھے. آج بھی سیکرٹری خزانہ اجلاس میں شریک نہیں ہوئے, اور یہ بھی آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد سے اب تک الیکشن کمیشن کے 7 اجلاس ہو چکے ہیں, لیکن ابھی تک الیکشن کمیشن کی جانب سے کوئی الیکشن شیڈیول جاری نہیں کیا گیا. دوسری جانب کے پی کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ الیکشن کمیشن حکام نے کے پی جانے کے بجائے گورنر صاحب کو یہ خط لکھا کہ وہ مشاورت کے لیے اسلام آباد آ جائیں, جس پر اب یہ اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ گورنر صاحب نے سیکرٹری الیکشن کمیشن کو بلا لیا. اسی پر ہم بات کریں گے. ہمارے نمائندے عثمان جبار ہمارے ساتھ موجود ہیں. عثمان, کیا ڈیٹیلز ہیں, کیوں اب تک پنجاب کے حوالے سے الیکشن شیڈیول جاری نہیں ہے اس کا, اور الیکشن کمیشن جو ہے وہ مشاورت کے لیے گورنر صاحب کے پاس کے پی میں کیوں نہیں جا سکا؟ دوسری بات یہ کہ کیا جو اب تک الیکشن کمیشن نے اجلاس کیے ہیں کوئی سنجیدگی نظر آتی ہے انتخابات کرانے کے حوالے سے؟ جی بالکل, جو الیکشن کمیشن نے جب سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا اس کے بعد مسلسل متواتر سے جو ہے یہاں پہ میٹنگز تو ہو رہی ہیں, لیکن اب تک جو ہے پنجاب کی حد تک تو ابھی تک شیڈول بھی جاری نہیں کیا جا سکا. جہاں تک بات ہے خیبر پختونخوا کی, تو خیبر پختونخوا میں جو صوبائی الیکشن ہے اس حوالے سے آج الیکشن کمیشن نے گورنر جو خیبر پختونخوا ہے ان کو لیٹر لکھا کہ آپ اگر کل اسلام آباد آ جائیں, اور جو ہماری 3 رکنی ٹیم ہے جس میں سیکرٹری اور اسپیشل سیکرٹری اور ڈی جی لا جو ہیں وہ آپ سے مشاورت کریں گے, اور جو چیف الیکشن کمیشن اور جو دیگر ممبران ہیں وہ بھی آپ سے مشاورت چاہتے ہیں. اور ہمارے طرح کا کہنا ہے کہ ابھی کچھ دیر قبل گورنر نے الیکشن کمیشن کو رپلائی کیا اور ان کو دعوت دی کہ آپ کل 11 بجے جو الیکشن کمیشن کی 3 رکنی ٹیم ہے وہ خیبر پختونخوا آئے اور مجھ سے الیکشن کے حوالے سے مشاورت کرے. ٹھیک, تو یہ بتائیے گا کہ پنجاب کے الیکشن میں کیا اس وقت رکاوٹ ہے؟ سر اس میں یہ ہے کہ پنجاب کے حد تک تو صدر نے جو تاریخ دی ہے اس کے بعد الیکشن کمیشن میں متواتر جو ہے یہاں پہ میٹنگز ہو رہی ہیں, لیکن جو سب سے ان کو بڑا مسئلہ درپیش آ رہا ہے وہ ہے بجٹ کا. ان کے پاس بجٹ نہیں ہے. الیکشن کمیشن نے 35 ارب روپے مانگے تھے وزارت خزانہ سے, لیکن اب تک جو خزانہ کی جانب سے صرف 5 ارب جاری کیے گئے ہیں. اب بھی 30 ارب مزید ان کو رقم درکار ہے جو کہ الیکشن کمیشن کے پاس نہیں ہے. اس کے باوجود الیکشن کمیشن نے جو ہے پنجاب میں الیکشن شیڈول کے لیے آج بھی سر جوڑے رکھا, لیکن کوئی حتمی فیصلہ نہیں کر سکا. کچھ ممبران کا خیال ہے کہ کل جو گورنر کے پی سے کوئی مشاورت ہوگی, اگر وہ ہمیں کوئی تاریخ دیتے ہیں تو یہ بہتر ہوگا کہ ہم پنجاب اور خیبر پختونخوا میں جو ہے ایک ہی دن الیکشن کی تاریخ دیں. تو یہ سر جوڑ کے کرتے کیا ہیں ویسے؟ کہتے تو یہ ہیں کہ ہم الیکشن کمیشن جو ہے وہ بہت سیریس ہے اور الیکشن کروانا چاہتے ہیں, لیکن ان کی جانب سے بار بار یہ بھی کہا جاتا ہے کہ سیکیورٹی معاملات ہے اس بھی اب تک ان کو سیکرٹری داخلہ کی جانب سے کوئی خاطر خواہ جو ہے رپلائی نہیں دیا گیا, اور پیسے تو ان کے پاس ہے نہیں. جب تک ان کے پاس رقم نہیں ہوگی تو الیکشن کہاں سے کروائیں گے. تاہم جو ٹریننگ ماسٹرز جو ہیں ان کو یہاں پر طلب کیا گیا ہے. 40 ٹریننگ ماسٹرز ہیں, ان کی الیکشن کمیشن میں اس ٹائم ٹریننگ جاری ہے. آج دوسرا دن ہے اور اگلے 2 دن مزید ان کی ٹریننگ جاری رہے گی. اس کے بعد جب یہ 40 ٹریننگ ماسٹرز یہاں پر اپنی ٹریننگ مکمل کر لیں گے تو ان کو پنجاب کے مختلف اضلاع میں بھیج کر وہاں پر جو متعلقہ عملہ ہے ان کو یہ ٹریننگ دیں گے. اچھا عثمان, یہ بتائے گا سیکرٹری خزانہ کیوں اجلاس میں شریک نہیں ہو رہے؟
ان کو الیکشن کمیشن کی جانب سے پہلے خط لکھا گیا تھا کہ ہم نے 2 صوبوں میں الیکشن کروانے ہیں اور ہمیں اس کے لیے بجٹ درکار ہے. اگر سیکرٹری خزانہ ہمارے پاس آئے ہیں, ہمیں اس کے لیے فنڈز دے تو اس پہ ہمیں جو ہے نا تیاری کرنے میں آسانی ہوگی. لیکن سیکرٹری خزانہ نے اب تاحال نہ تو الیکشن کمیشن کے پاس آئے ہیں اور نہ ہی ان کو کوئی خط لکھا ہے. تاحال الیکشن کمیشن ان کا انتظار کر رہا ہے کہ اگر سیکرٹری کی جانب سے ہمیں کوئی ٹائم دیا جائے گا یا ہمارا وفد ان کے پاس جائے گا تو ان سے مشاورت کے بعد ہمیں جو رقم درکار ہے 30 ارب, جب تک وہ جاری کریں گے تو تبھی ہم الیکشن میں جا سکتے ہیں. لیکن الیکشن کمیشن کی جانب سے جو ممبران ہیں ان کی رائے یہی, آج جو میٹنگ تھی اس میں یہ رائے دی گئی, اگر گورنر کے پی جو ہیں ان سے ایک بار مشاورت کر لی جائے, ہو سکتا ہے وہ بھی صدر کی طرح 30 اپریل یا پھر مئی کا جو پہلا ہفتہ ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ الیکشن ڈیٹ دونوں صوبوں میں کیا آتی ہے, ایک صوبے کی ہے دوسرے صوبے میں کیا اسی ڈیٹ پر ہی الیکشن اناؤنس کیے جاتے ہیں. پروگرام کا وقت ختم ہوا. آپ سے ناظرین ملاقات ہوگی کل. اللہ نے کے بعد.